اللہ ताला आपको ऐसे अता करता है कि आप सोचोगे कि यार गैब से मदद हो गई, गैब से पैसे आ गए, गैब से मदद आ गई, गैब से रिज़्क आ गया, गैब से बरकतें आ गई, और जो हमने चाहा हमारे रब ने अता कर दिया। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक बार मैं अपने हजरत साहब की महफिल में बैठा था, तो हजरत साहब कहने लगे कि कौन है जो आप लोगों में इस तरह के साहिब सरवत बनना चाहता है, साहिब इस्तिताअत बनना चाहता है, मालदार होना चाहता है। तो यकीन करें कि वही हुआ जिसका मुझे डर था। है जी, क्या हुआ भला? ये जजमेंट करके मुझे कमेंट में आपने बताना है। वही हुआ जिसका मुझे डर था। एक शख्स ने, कोई ऐसा नहीं था, एक शख्स भी कोई ऐसा नहीं था जिसने हाथ बुलंद ना किया हो। यार, वो कहते हैं ना कि एक मुल्ला थे, मुल्ला अल्लाह माफ करे, को सच्चा नहीं है, लतीफ़ा ही बना हुआ है। एक मुल्ला थे, मुफ्त की जब शराब मिली तो उन्होंने ना छोड़ी। तो हजरत साहब ऑफर दे रहे हैं कि भाई कौन है जो अमीर होना चाहता है, हाथ खड़ा करे। साहब ने कहा जी हम, देखें ना, मुफ्त का एक वजीफा मिल रहा है, और वजीफा भी हजरत साहब जिसको देते हैं ना, यकीन करें, वो कहते हैं कि अल्लाह के नाम पे दे दे बाबा। मांगने वाला बंदा भी अगर ये अमल करे तो दौलत का बादशाह बन जाता है। और खासकर ये जो रबीउल अव्वल का महीना है जी, सारे पढ़ो दरूद अज सरकार आ गए, सारे पढ़ो दरूद अज सरकार आ गए। ज्यादा नहीं मैं पढ़ता, मैं कहता हूं लोग नात नहीं सुनना चाहते। बस यहां पर दुनिया बड़ी है नातें सुनने वाली, लेकिन ये जो चैनल है ना, ये चैनल की कैटेगरी उस तरह की है कि लोग आते ही वही है जो समझ गए ना, हर चैनल की अपनी कैटेगरी होती है। बहरहाल दोस्तों, हजरत साहब ने कहा कौन अमीर होना चाहता है। कहते हैं कि मैं आपको एक दो तीन लफ्ज बताता हूं। ये वो अल्फाज हैं कि अगर आपके सामने जिन खड़ा हो जाए, जिन्नात, और चंद बार अगर आप ये अल्फाज पढ़ लें, 15-20 बार, उसको आग ना लग जाए तो मुझे पकड़ लेना, हजरत साहब ने कहा मुझे। और ये वो अल्फाज हैं कि अगर आप किसी भी परेशानी में मुब्तला हैं, मिसाल के तौर पर आप गुर्बत में मुब्तला हैं, बड़े तकलीफ में हैं, आप वो, उन्होंने वजीफा बताया, उन्होंने कहा अगर ये वजीफा आप करना शुरू कर दो तो इस तरह गैबी मदद होगी कि आपको लगेगा, मैं ये नहीं कहता कि जिन्नात आपको आएंगे और रख के चले जाएंगे, ये हजरत साहब के अल्फाज हैं। कहने लगे कि आपको लगेगा कि जिन्नात पैसे रख के चले गए। यार कहां से आ गए? हो सकता है वो आपने खुद ही रखे होंगे, लेकिन आपकी लैटरी लग जाएगी को आप हैरान हो जाओगे, परेशान हो जाओगे। हमारी एक फुफ्फो थी, हमारे नाना की बहन, मेरी फुफ्फो नहीं, मेरी वालदा साहबा की, तो वो बेचारी बहुत बुजुर्ग हो गई ना, तो वो पैसे अपने रख के फलां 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 जगह भूल जाती, बाद में मिलते तो कहते हो अल्लाह की मदद होगी। और हाँ, ये अल्लाह की ही मदद थी। इन्हीं पैसों से जाकर उन्होंने हज भी किया, उम्रा भी किया, और जिंदगी में बेहतरीन जीती रही। भारत वो कहने लगे कि आपको लगेगा कि फरिश्ते और जन्नात पैसे रख के जा रहे हैं। और इस आयत से, ये आयत है एक कुरान की, मैं अभी बताता हूँ, सारी आयतों की सरदार, उसके दो चार लफ्ज हैं, मैं आपको बताता हूँ, पूरी आयत नहीं है। अगर ये आयत पढ़ी जाए तो जन्नात को भी भागने पर मजबूर कर देती है। तो गुर्बत, गरीबी और पैसा, माल दौलत की सीयत क्या है? अल्लाह ताला आपको ऐसे अता करता है कि आप सोचोगे कि यार गैब से मदद हो गई, गैब से पैसे आ गए, गैब से मदद आ गई, गैब से रिज़्क आ गया, गैब से बरकतें आ गई, और जो हमने चाहा हमारे रब ने अता कर दिया। तो अब मैं वजीफे ही बता देता हूँ, जल्दी जान छिड़वाता हूँ मजाक कर गया, जान छिड़वाने वाली बात तो नहीं, आपसे तो मुझे बड़ी मोहब्बत है और मुझे भी आपसे बहुत मोहब्बत है, तो हम ज़रा जान क्या छिड़वानी। हाँ, कुछ लोग होते हैं हमारे जो कहते हैं यार फजूल बात करते हो, फिर उनसे तो जान छिड़वानी पड़ेगी ना। चले जी, अमल बताता हूँ। इससे पहले गुजारिश है वीडियो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि आपको हमारी हर वीडियो मिले। दोस्तों, कुरान पाक की एक बहुत बड़ी अजीम आयत है जिसे दुनिया कहती है आयतुल कुर्सी। हाय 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 हाय।
دوستو اس کے آخری الفاظ ہیں جس پر جن جل جاتے ہیں، جنات جل جاتے ہیں. اور جو بندہ یہ بہت پڑھنا شروع، میں ابھی عمل بتاتا ہوں، ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے، زیادہ نہیں، یا 2 تسبیح ابھی بتاتا ہوں آپ کو. جو بندہ بہت زیادہ یہ عمل پڑھنا شروع کر دیتا ہے، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم. کیا؟ ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم. یہ دیکھیں اب آیت الکرسی جو ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یعودہ. یہ دیکھیں یہ پوری آیت ہے، لیکن یہ آیت کے چند حصہ ہے، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم. جو بندہ نماز تہجد کے بعد 313 مرتبہ، اچھا جو بندہ نماز تہجد میں نہیں پڑھ سکتا نا، وہ عشاء کی نماز پوری پڑھ کے 2 رکعت نفل پڑھے علیحدہ بعد میں، اس کے بعد 313 مرتبہ ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم 313 مرتبہ پڑھے، خاص کر ربیع الاول کے مہینے میں. اور ایک میں آپ کو ڈسکلیمر دینا چاہتا ہوں، ایک ڈاکومنٹ میں نے پڑھے ہیں، اس میں دوست کہتے ہیں کہ آپ نے یہ 41 دن کا وظیفہ بتایا. کئی وظیفے ہوتے ہیں نا 41 دن کے، تو بھائی یہ جو مہینہ ہوتا ہے 29 کا ہوتا ہے یا 30 کا، اسلامی مہینہ نہیں ہوتا چاند کا، تو یہ کیسے؟ تو اصل میں پتہ ہی بات کیا ہوتی ہے، بات یہ ہوتی ہے کہ وہ وظیفہ 41 ڈے کا ہی ہوتا ہے، 41 دن کا ہی ہوتا ہے، لیکن وہ ہم برکت کے لیے کہہ دیتے ہیں کہ بھائی یہ محرم میں، ظاہر ہے اپنی فضیلت ہے محرم کی، ذی الحج کی، ربیع الاول کی، واہ جس میں آقا دو جہاں ہے. تو پھر بتائیے کہ کوئی اور مہینہ ہو اور یہ مبارک مہینے ہو، تو پھر سوچئے. اب دیکھیں رمضان ہے، اس میں ایک نیکی اگر آپ کرو گے 70 نیکیاں ملیں گی. ٹھیک ہے، اسی طرح ہے نا کہ ہر مہینہ ہر دن کو دوسرے دن پر سبقت اور فضیلت حاصل ہوتی ہے. دن کو بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، یاد رکھیے. لیکن 3 ٹائم ہے، ایک دن ہے، ایک نماز عشاء ہے، اور ایک نماز تہجد ہے. سب سے زیادہ اثر چاہتے ہیں نماز تہجد کے بعد کریں، اور کم از کم ربیع الاول میں یہ عمل نہ چھوڑیے گا. یہ عمل 41 دن کا ہے، 41 ڈے. ٹھیک ہے، آپ یہ عمل کر کے دیکھیں، اللہ اتنا رزق آپ کو آپ کے گھر میں عطا کرے گا کہ آپ غیر محسوس طریقے سے محسوس کرو گے کہ رب کائنات نے جنات کے ذریعے، رب کائنات نے موکلات کے ذریعے، اور رب کائنات نے فرشتوں کے ذریعے ہماری مدد کی ہے جی. تو آخری آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں، اجازت چاہتا ہوں کہ آپ 313 مرتبہ آیت الکرسی کے آخری الفاظ جو ہیں، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، ہے جی، یہ آپ پڑھ لیں 313 مرتبہ، اول و آخر درود پاک 11 مرتبہ پہلے اور 11 مرتبہ بعد میں پڑھیں، اور 313 مرتبہ ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم. اللہ کی ذات آپ کو اتنا مال، رزق، پیسہ عطا کرے گا کہ آپ محسوس کرو گے کہ غیبی طریقے سے آپ کو دولت مل رہی ہے. جس نے یہ عمل کیا وہ دولت کا بادشاہ بنا. اگر فقیر بھی یہ عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے غنی فرما دے. تو دوستو امید ہے کہ مجھے آپ یہ اس پر عمل کریں گے اور فائدہ اٹھائیں گے، اور مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں. آپ کے لیے بھی میں دعا کرتا ہوں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.